चारों मेरे जिंदगी थे, मेरे वर्ल्ड थे ये लोग. खाली मेरे घर नहीं टूटा है. एयर इंडिया ने वार्डरोब ओपन करती हूँ, उनके कपड़ों को हक कर लेती हूँ. जब एयर इंडिया का क्रैश हुआ तो उसमें तकरीबन 250 से ज़्यादा लोगों की हलाकतें हुई, जिसमें एक पाकिस्तानी फैमिली भी शामिल थी. जावेद अख्तर जो ज़ियाउल हक का जब मार्शल आया पाकिस्तान में, तो उस वक्त उन्होंने पाकिस्तान से हिजरत कर दी थी. वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बहुत एक्टिव वो जो मेंबर्स थे. फिर जो त्यारा हाई जैकिंग केस था जिसमें मर्तज़ा भुट्टो शामिल थे, उसमें वो बरतानिया आए और यहाँ आकर उन्होंने यहाँ से अपनी एक नई ज़िंदगी का आगाज़ किया. और उनकी बेटी थी मरियम अख्तर जो एक इंडियन नेशनल थे, जावेद अख्तर, उनके साथ उनकी शादी हुई थी. और वो उस त्यारे में जो अहमदाबाद में गिरा, उसमें वो अपनी 2 छोटी बेटियों और अपने हस्बैंड के साथ लंदन वापस आ रहे थे. और जब वो त्यारा क्रैश हुआ तो हम बात करते हैं उनकी बड़ी बहन सदफ अख्तर से, जो लंदन में मौजूद हैं, जो हमें बताएंगी कि बेसिकली गए थे इंडिया सिर्फ 6 डेज के लिए, ईद बनाने के लिए. और उस वक्त ना स्कूल की छुट्टी थी ना उन्हें वर्क से मिली थी. मगर उन्होंने अनफॉर्चुनेटली मेरे जो ब्रदर लोग की मम थी, उनकी तबीयत ख़राब थी. She had a heart attack 2 months ago. So they actually went there just to celebrate Eid, and they were coming back on that day. मैंने कहा नहीं भी ऐसे नहीं होता. फिर थोड़ी होप आई थी कि वो बिल्डिंग पे लैंड हुई, क्रैश हुई. पर जब उसी रात इवनिंग में पता चला कि नहीं, जितने भी बोर्डेड थे सबकी डेथ हो गई. वो फैमिली के लिए तो ये एक बहुत बड़ी एक ट्रेजेडी है. They were my world. वो चारों मेरी बहन, मेरा जहन, मेरी अमानी और मेरा ब्रदर इन लो, वो मेरे बच्चे थे. वो मेरे मुझे अम्मा कहते थे. जब से वो पैदा हुए, जब से उन्होंने बोलना सीखा, सबसे पहले मुझे ही अम्मा का. और कभी भी हमारे में कोई झगड़ा नहीं हुआ बहन से, कभी भी नहीं. आपकी आखिरी बार जो अपने सिस्टर और ननद से कब बात हुई थी? मेरी वो रेडी हो रहे थे एयरपोर्ट के लिए आने के लिए. मेरे बच्चों ने क्या खाना है, तो दोनों ने कहा, जैनमानी को बिरयानी कहना नहीं आता है, तो उन्होंने कहा अम्मा बिरयानी. मैं कहा ठीक है, अपने बच्चों के लिए चिकन बिरयानी बनाती हूँ. तो फिर वेडनेसडे को मरियम ने बात की मुझसे, कही बाजी they need to go to school on the following day, just make sure their uniforms are all washed and everything is ready, it's all ironed, you just need to bring them, give them a shower and put them to bed. मेरे जैन और मेरी अमानी का फर्स्ट टाइम था इंडिया में. अच्छा. और उन्हें जाना भी नहीं था. जिस दिन जा रहे थे वो गले रख के कह रहा था अम्मा आई डोंट वांट टू गो टू इंडिया. आना था, फ्राइडे से वर्क स्टार्ट करना था, स्कूल स्टार्ट करना था. इसलिए कि वो स्कूल उनकी हॉलीडेज नहीं स्टार्ट थी, अभी होगी इस फ्राइडे. उन्हें जाना था, उस दिन आना था और जाना था दूसरे दिन. मेरा वीज़ा हो गया, फिर मैं गई इंडिया. अच्छा, आप गई थी? मैं इंडिया गई. मैं बेसिकली पहले मुंबई गई, मुंबई से मैं अहमदाबाद गई. फिर वहाँ पे फिर मैं जावेद की मम से मिली कंडोलेंस के लिए. उसके बाद जो फिर उनको मुझे आई वांटेड टू repatriate all 4 of them to UK because UK was their home, their schooling, their workplace, nursery, reception, everything was sab yahan tha. But understanding the situation, that already 5 days ho raha hai aur yahan laungi coroners की रिपोर्ट, पोस्टमार्टम. और पता से फ़ोन किया अपनी अम्मी को. मैंने अम्मी से कहा कि अम्मी परमिशन दे दें, शायद मन्नो जावेद जैनू और अमानी को मैं प्यार से मुश कहती थी, शायद मैं इन लोगों को ना ला पाऊँ. हम भी शायद इन लोगों को यही रहना ठीक से रहेगा सब कुछ. तो फिर इन लोगों का फ्यूनरल था मुंबई. फिर अहमदाबाद से इन चारों को कार्गो किया मुंबई में. अच्छा. और फिर मलाद सेमेट्री है, वहाँ है इन लोग की ग्रेव, वहाँ पे रेस्ट कर रहे हैं. बस मैं एंड में मैं गई, जब सब हो गया था तो मैंने वहाँ पे गई. मैंने बच्चों से, अपने चारों बच्चों से यही कहा कि अम्मा जा रही है, बाजी जा रही है. मैंने अपनी बहन से कहा मरियम तो मैं प्रॉमिस करती हूँ मैं अम्मी को लुक आफ्टर करूँगी बहुत अच्छे से, मैं प्रॉमिस करती हूँ सब. और फिर जिस दिन बैरियल था उसी की नाइट में फ्लाइट लेके फिर मैं यहाँ आ गई. तो
آپ کے جو جہاں جو فیملی میں اور جو کمیونٹی میں جہاں ان کی دوستیاں تھیں اسکول میں جہاں بچے جاتے تھے بہت سپورٹیو ہیں سب. میرے سارے فرینڈس, میرے سارے ورک کولیگس, منو کے سارے ورک کولیگس, جاوید کے ورک کولیگ حسین بھائی, وہ بہت سارے ہمارے نیبرز. یہاں یو کے میں تو ہماری کوئی بایولوجیکل فیملی, بلڈ ریلیٹڈ فیملی نہیں ہے. آلموسٹ ایوری ڈے کال آتا ہے. پاکستان سے بھی میرے ماموں, میری موانی, علیم, سب کا میرا کال آتا ہے. اور میں ڈرتی ہوں اٹھانے میں شاید ان لوگوں کو بھی پریشان کر دوں گی. ابھی تک میری کسی سے بھی سوائے علیم میرا بھائی اس سے علاوہ کسی سے نہیں بات ہوئی. میرے شان مما نے بھی کیا, میری دونوں خالوں نے بھی کیا, سب امی, سیما آنٹی, انہوں نے بھی. میری ہمت نہیں ہو رہی ہے بات کرنے کی ان سے. ظاہر کتنی وہ میموریز ہوتی ہیں چائلڈ سے اکٹھے رہنا. ہاں, یہ چاروں میرے زندگی تھے, میرے ورلڈ تھے یہ لوگ. اور یہ چاروں, بلکہ مریم اور امانی, مریم اور جاوید کو میں اکثر ٹیز کرتی تھی کہ آپ دونوں انکیوبیٹر ہو, یہ بچے دونوں میرے ہیں. ہر چیز, اسکول رنز, ان کے جو ہے کیا نام ہے آرگنائز کرنا, ان کی چیزیں سب کچھ. پھر کبھی کہتی تھی مریم تم نے نہیں کہتی, پھر مریم مجھے کہتی تھی آپ اماں ہو نا تو آپ کرو نا. تو میں کہا ٹھیک ہے میں کروں گی. پر سر آپ کے ڈیڈ جاوید اختر صاحب کی تو بڑی ایک پولیٹیکل اسٹرگل تھی اور انہوں نے ڈکٹیٹرشپ کے خلاف انہوں نے اسٹینڈ لیا, جمہوریت کے لیے بھی بڑا. ڈیڈی نے بہت پیار سے ہم تینوں بھائی بہن کو رکھا. بہت, جب بھی ہمیں بہت, میرے ڈیڈی میری امی دونوں نے بہت پیار سے ہم تینوں بھائی بہن کو ہم جو مانگتے تھے. کبھی مجھے نو نہیں کہا. جو بہن ہے یہاں پر وہ شاید ہیرڈز میں کام کرتی تھی, وہ ہیرڈز میں کام کرتی تھی بربری کے لیے. اور ابھی جانے سے پہلے اس کا پروموشن ہوا تھا. اس کو ریجن اسٹریٹ, بربری ریجن اسٹریٹ فلیگ شپ اسٹور میں جو مین ہے یو کے کا, وہاں اس کو پروموشن ہوا تھا. وہاں اس نے 2 دن کام کیا, پھر انڈیا چلی گئی. اس نے 10 years ہیرڈز میں کام کیا. اور اس کے بعد مگر پھر جاوید ملے, شادی ہوئی, دونوں بچے آئے. پھر بہت ہماری فیملی میں بہت کلوزنس. ابھی ایک رپورٹ بھی آئی ہے جس میں وہ جو انڈین اتھارٹیز نے ریلیز کی ہے جو انجن کے حوالے سے کہ وہ جو بھی ہوا اچھا نہیں ہوا, اس لیے کہ خالی میرے گھر نہیں ٹوٹا ہے, 250 سے زیادہ بہت سارے لوگوں کا, چاہے وہ جو بھی بیک گراؤنڈ سے ہو, جو بھی ریلیجن سے ہو, ان سب کا لاسٹ ہوا ہے. اور وہ بہت پریشس تھا سب کے لیے. پوری جتنے بھی تھے, وہ اسٹوڈنٹس بھی تھے جو لنچ کر رہے تھے اس کینٹین میں, ان لوگوں کا بھی, ان کے گھر والوں کا بھی بہت لاسٹ ہوا ہے. یہاں پہ بھی بہت سارے جتنے بھی یو کے سٹیزن تھے, ان پاس ایئر انڈیا نے, مجھے نہیں سمجھ آتا ہے کیا ہوا, کیا ریزنس تھی, مگر بہت جو بھی ہوا اچھا نہیں ہوا. اس لیے کہ یہ لائف ٹائم کا پین ہے, ایگنی ہے. جب کبھی مجھے اپنی بہن کی یاد آتی ہے, یا اپنے جاوید کی یاد آتی ہے, یا بچوں کی یاد آتی ہے, تو میں وارڈروب اوپن کرتی ہوں, ان کے کپڑوں کو ہگ کر لیتی ہوں, بچوں کو بھی, اور اپنی منوں کو بھی, اپنے بھائی کو بھی. مگر میں کہتی ہوں تھوڑا فیل کر لیتی ہوں کہ ان کی خوشبو, ان کے بچوں کے اسکول بیگس ہیں, ان کی ریڈنگ کی ڈائری ہے, اس کو کھول کے دیکھ لیتی ہوں کہ دیکھو انہوں نے لاسٹ ایئر سے ٹرم سٹارٹ ہوا تھا نرسری اور ریسیپشن کا, وہ دیکھ بھی ذہن نے سیکھا تھا لکھنا, رائٹ کرنا. تو وہ لکھ کے اسپرنگ, سمر, بلاسم, اپنی ایج کے حساب سے اس نے لکھا. بہت سارے جو وکٹم فیملیز وہ چاہتی ہیں کہ ان کو جواب ملے کہ ایکچولی ہوا کیا تھا, کیسے اتنے لوگوں کی زندگیاں چلی گئی. بالکل چاہیے, اس لیے کہ first of all they're not going to come back, but something like this can be prevented. And what I'm going through, what my family is going through, I don't want my enemy to go through this. It's so much devastation. In the night time I can't sleep, and in the morning I'm scared to open my eyes, because when I open my eyes I don't see them, I don't hear them. میں اس وقت بہت تکلیف ہوتی ہے, اس وقت تکلیف ہوتی ہے. اور